वेलकम बैक नाज़रीन। जामी साहब, जब 22 अगस्त वाला जलसा था, आपको हमें सबको याद है कि जी उसके ऊपर कहा गया कुछ एंगेजमेंट स्टार्ट हुई है, कोई अप्रोच किया गया एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से कि सीएम केपी के और फिर आगे आजम सवाती साहब के थ्रू अप्रोच किया गया खान साहब को। डू यू थिंक सो कि वो एंगेजमेंट अभी चल रही है, और अगर वो चल रही होती तो फिर इस जलसे में इतने हर्डल्स की कोई समझ आई है आपको? जरा आसान से अल्फाज में समझाइएगा मुझे प्लीज। किबला, बड़ी सादा सी बात है कि सुबह 7 बजे अगर दरवाजा खुला था जेल का, आजम सवाती साहब वहां पहुंचे थे, तो ये तो अनप्रेसिडेंटेड था। क्योंकि इससे पहले तो अनगिनत दर्जनों ऐसे लोग हैं जो बारहा दरख्वास्त के बावजूद भी जनाब इमरान खान साहब की जियारत उनको नहीं नसीब हो पा रही। तो क्या वजह बनी थी कि सुबह 7 बजे सवाती साहब, और सवाती साहब ही क्यों थे, दरवाजे खोले, बातचीत हुई, और फिर आपको पता ही है कि वो सिर्फ वहां सवाती साहब तो मौजूद नहीं थे जब बात हो रही थी, तो बात सुनने वाले या इमरान खान साहब बात सुनाने की कोशिश किसी और को भी कर रहे थे, कुछ और लोग भी मौजूद होंगे या उनकी बातचीत सुन भी रहे होंगे। वहां मुल्क की नाजुक सूरत हाल का जिक्र भी हुआ, वहां कैसे अफगानिस्तान का जो मामला है, बलूचिस्तान का मामला है, उसके हवाले से भी हल्की फुल्की बात हुई, मुल्क की सियासत पे बात हुई, जो खान साहब जानते थे कि मेरी गुफ्तगू कहाँ सुनी जा रही है, बकौल शख्स से मैंने जो सुन रखा है। तो फिर उसके बाद वो उन्होंने मनसूख किया। यही को गंडापुर को मुसलसल कह रहे हैं कि ये तो आप अगर ये जलसा नहीं करने देते तो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताएं कि हमसे कहा गया था कि आप जलसा मनसूख करें। और ये तो बैरिस्टर अकील ऑन रिकॉर्ड इस बात का इसकी तस्दीक कर चुके हैं कि उनसे राब्ताकारी की गई थी। तो राब्ताकारी हुई, अब उस राब्ताकारी की वजह से जलसा मनसूख हुआ और अब जलसा दोबारा हो रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो जलसा आज हो रहा है, इस जलसे की राह में रुकावट कौन खड़ी कर रहा है? पंजाब सरकार या कोई बड़ी सरकार? ये जो निजाम से लोग फेड अप है ना, दिस इज अ बेटर रियलिटी जिसको अंडरस्टैंड ना हमारी लीड कर पा रही है, सियासी लीड, और ना हमारे फैसला साज कर पा रहे हैं, और ना ही बदकिस्मती से इस बारे में दानिश्वर तबका भी अवाम की राय साजी या उसकी जहन साजी के लिए कोशिश कर रहा है। अवाम को या देखने वालों को, सुनने वालों को उछकल तो देने में मलका रखते हैं, लेकिन उनको बेहतर जहन साजी की तरफ उनको तवज्जो दिलाने में हम थोड़ा सा हाथ खींच लेते हैं। मसलन तुर्किया में जो पार्टीज हैं उनका जो ग्रास रूट लेवल तक इंफ्रास्ट्रक्चर है, ऐसी कोई पार्टी पाकिस्तान में दिखा दें। आप इंडिया में देख लें, चाहे वो बहुजन समाजवादी पार्टी हो, ममता जी की दीदी की पार्टी हो, या कम्युनिस्ट पार्टी है वहां पे हो, छोटी बड़ी, उनकी जो रूट्स है, जो स्ट्रक्चर है पार्टी का, वो देखें। और कांग्रेस इतनी बड़ी जमात, खानदानी प्रॉपर्टी लिमिटेड जब बनी तो बेड़ा गर्क उसके साथ हुआ सबके सामने। एट दी एंड उन्हें कांग्रेस को भी नेतागिरी के तौर पर बच्चों को सामने रखना पड़ा, लेकिन करता धरता उन्हें भी कुछ बदलने पड़े। पाकिस्तान में आज ख्वाजा साद रफीक साहब ने ट्वीट किया हुआ है जी, बड़ा वो मेरा ख्याल है उस ट्वीट के ऊपर शेर हासिल गुफ्तगू होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने जिक्र किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बैरिस्टर गौहर एक नौवारद है और शेख वकास अकरम भी नौवारद है, और इनको आते ही आपने बड़ी जिम्मेदारियां दे दी हैं, चले आपकी मर्जी। लेकिन उन्होंने कहा कि उन्होंने बेसिकली मुजमी सियासी जमातों के स्ट्रक्चर और सियासी जमातों में जो मौरूसियत और प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां जो बना दी गई सियासी जमातों की, उसके ऊपर गहरे संजीदा सवाल उठाए। खान साहब ने बिल्कुल दुरुस्त सवाल उठाए कि बहुत ये जो सीनियर लोग हैं, जो जिनकी पार्टी के लिए कुर्बानियां हैं, जो 25-30 सालों से लिए, उनको आप आगे नहीं लेके आते, और कल के जो पहला शूटर आते हुए आप उन्हें पार्टी का सरबराह या पार्टी के जनरल सेक्रेटरी बना देते हैं। तो मैंने खान साहब का ट्वीट देखा, आशश कर उठा, लेकिन मैं सिर्फ इतना ही कह पाया कि खान साहब असल में ना पंजाबी में जुमला होता है कि कहना धी नू ते सुनाना नून। ये तो उनकी नून लीग की यहाँ सूरत हाल थी कि नून लीग में ख्वाजा साद रफीक को कब वो कदकाठ मिलेगा जिसके एवज उसने 25-30-35 साल लगाए हुए इस नून लीग में। जावेद हाशमी काय को कुरलाता हुआ पार्टी छोड़ने को मजबूर हुआ। शाहिद खाकान अब्बासी ने क्यों इस पार्टी से बदनाम हुआ? मिफ्ता इस्माइल जैसा पढ़ा लिखा बंदा क्यों इस पार्टी से तंग आया? क्योंकि ये प्राइवेट लिमिटेड पार्टियां बना दी गई हैं। तो जहां पे ये निजाम डिलीवर नहीं कर रहा, लोग इस निजाम से तंग है, वहां पे इन सियासी जमातों के यहाँ जो स्ट्रक्चर है, जो मौरूसियत पर मबनी है, वो सबसे बड़ा डायलेमा और सबसे बड़ा मायूस कुन फैक्टर है। जहां पे आपने पहला मौजू बदलना है, वहां पे ये दूसरी तब्दीली भी दरकार होगी। और यही वजह है कि इमरान खान से लोग जुड़े हैं, क्योंकि इमरान खान का ना बेटा है, ना बेटी है, ना माँ है, ना बहन है, और ना कोई और सरे फरिश्त होकर उस तरह से पार्टी को। यही मैं कहने लगा था कि जिसके ऊपर तनकीद की जा रही है, जिस तरह आप जिस ट्वीट का आप जिक्र कर रहे हैं, इसके ऊपर तो अप्रिशिएट किया जाना चाहिए था कि यार फैमिली में कुछ नहीं दिया है। सार राना साहब, इसी एक ट्वीट के ऊपर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। जिस तरह जामी साहब ने पॉइंट आउट किया कि जिस चीज को अप्रिशिएट किया जाना चाहिए था, बानी पीटीआई के अपना खानदान भी माशाल्लाह अच्छा खासा बड़ा खानदान है, बहुत सारे अफराद हैं उसके अंदर, उसमें से भी कोई चेयरमैन निकल सकता था, उसमें से भी जनरल सेक्रेटरी निकल सकता था।
بات وہ بیرسٹر گوہر کی کر رہے ہیں، وہ جس طرح جامی صاحب نے فرمایا کہ آکھنا تینوں سنانا نو شاید وہ اپنی پارٹی کو سعد رفیق صاحب سنا رہے تھے کہ یار ہم بھی تو پڑے ہیں راہوں میں، ساڈے بھی کوشش کرو. اچھا دیکھیں، میں ہوں ایک اخبار کا دلچسپ آپ کو چیز میں بتاتا ہوں جی. اب ہم جب اخبار کا لے آؤٹ بناتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یار وہ انج کرو کہ چاچے نو لیڈ لا دیو تے بھتیجی نو سپر لیڈ لا دیو تے چاچے دے وڈے بھرا نو نا لیڈ سپر لیڈ دے درمیان 4 کالم لا دیو تے وڈے بھرا دے کوڑم نو نا 4 کالم تھلے لا دیو تے کونے دے اوتے چاچے دا جڑا بھتیجا ہے نا سابق وزیر اعلیٰ نو لا دیو. پورا اخبار ایک خاندان کے نام پہ بنا، اس میں باقی چیزیں بھی آ جاتی ہیں. اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ ایک خاندان کی بادشاہت کس سطح پہ. میں سعد رفیق کا بہت پرانا جاننے والا ہوں. کیا سعد رفیق نے ریلوے کے اندر بیٹھ کے ریلوے کو امپروو نہیں کیا؟ کیا اس نے ایک ڈوبتے ہوئے پروجیکٹ کو زندہ نہیں کیا تھا؟ اس کا قصور کیا ہے؟ مریم صاحبہ جو اردو کا ایک جملہ لکھتے ہوئے کا کو کی کو کو کرتے ہیں اور کا کی کو میں ہی گم ہو جاتی ہیں، وہ وائس چانسلر کے انٹرویو لے رہی ہیں. کیا پاکستان میں قحط الرجال کا اس سے کوئی اور بڑا نمونہ ہو سکتا ہے؟ کیا بلاول بھٹو اپنے ان انکلز کے جن کی گودوں میں وہ کھیلا اور جسے آج تک پاکستان میں رہ کے اردو نہیں بولنی آئی، وہ پاکستان کو لیڈ کرتا ہے، جبکہ اس کی گفتگو اس کے انداز کے اندر روایتی پاکستانی لفظ پھر میں محفوظ کر کے کہہ رہا ہوں نظر نہیں آتا. تو یہ پاکستان میں جو انہوں نے کمپنیاں بنائی ہوئی اور آگے سے فرنچائز دی ہوئی ہیں اپنے اپنوں کو، انہوں نے بیڑا کر رکھے. اب آ جائیں عمران خان کی طرف. کیا عمران خان کا کوئی ایک گھر بھی پاکستان کے باہر ہے؟ اس نے تو مرنے کے بعد اپنے تمام اثاثے شوکت خانم کے نام ڈکلیئر کر دیے. اس نے تو اب پاکستان سے باہر کے پیسے کماتے کے پاکستان ہے. ہمیں اگر ہم لوگ کہیں پہ سچ بولتے، ہم کو عمران خان کے ترجمان نہیں ہیں، خدا کی قسم ہم ترجمان نہیں ہیں. ہم تو وہ بات کرتے ہیں جو بطور صحافی نظر آتی ہے. ابھی عمران میرا چھوٹا بھائی ہے، وہ ابھی یہ کہہ رہے تھے کہ باجوہ سے عمران خان ڈرتے تھے. بھائی آن ریکارڈ ہے کہ باجوہ ان کی 1 گھنٹے منتیں کرتے رہے ہاتھ جوڑ کے کہ آپ باہر آ کے ان لوگوں سے ملنے، وہ نہیں ملا. باجوہ 3.5 سال تک اس بات پہ لڑتا رہا کہ جی بزدار کو ہٹا دیں، اس نے نہیں ہٹایا. باجوہ یہ کہتا رہا کہ یہ اڑیل ہے، یہ کسی کی بات نہیں سنتا. تو اس نے، میں اس میں کوئی آر نہیں کہ وہ آیا اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ بیٹھ کے، لیکن جیسے ہی اسے عوامی مقبولیت ملی ایک چیز ریئلائز ہوئی اور ہر ایک کو ہونی چاہیے کہ یہ وہ ابھی کوئی کہہ رہا تھا نا کہ اگر 5 بچوں کی ماں بھاگ جائے تو بھائی وہ جو مرد ہے اسے سوچنا چاہیے کہ اس کی ہر بیوی بھاگ کیوں جاتی ہے، کیا وجہ ہے، کیوں بھاگ جاتی ہے ہر بیوی. تو میں بات اس لیے ذرا میں بڑا محتاط اس لیے ہوں کہ پاکستان میں اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی کہ آپ سچ بولیں گے تو آپ کو سچ نہیں سننے کو کوئی تیار، آپ کو نہیں بولنے دیا جائے گا. ادروائز یہ ملک سیاستدانوں نے چلانا ہے، سیاستدانوں کو چلانا ہے، مرنے دیں. 8 فروری کو لوگوں نے احتساب نہیں کیا. 8 فروری نے ان لوگوں کو اٹھا کے باہر نہیں پھینک دیا جن کو سمجھتے تھے غلط ہیں. 8 فروری کو لوگوں نے نہ غیر معروف لوگوں کو پارلیمنٹ میں نہیں پہنچایا. 8 فروری میں لوگوں نے بڑے بڑے خاندانوں کو نہیں گھر بٹھا دیا. 8 فروری میں لوگوں نے بغیر یہیں پہ ویڈیو اپالوجیز یہیں پہ عمران صاحب ایگزیکٹ یہ پوائنٹ کہ اگر ووٹ بینک یا اگر یہ دکھانا کہ ہمارے پاس اتنا عوام ہمارے ساتھ ہیں، اتنے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، اگر اسی ایک پوائنٹ کے اوپر اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی جماعتیں ٹیبل پہ آتی ہوتی تو 8 فروری گولڈن چانس نہیں تھا کہ 8 فروری کو ووٹ تو تحریک انصاف کو پریزیڈنٹ پڑا. ہم نا بات یہ ہے کہ ہم جو ہے نا ادھر ادھر کی بس کیے جا رہے ہیں باتیں. بات ہے اس نقطے پہ آئیں. نقطہ یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہر پولیٹیکل پارٹی اپنی لائن سیٹ کرنا چاہتی ہے اور وہ سبھی کے ساتھ سیٹ رکھتے ہیں، مطلب بیٹھ دو یا کسی کے سامنے. میری گزارش سن لیں آپ وہاں پر شاید نہیں تھے کہ جب جامی صاحب تھے وہاں پہ، جب عارف الوی صاحب جو تھے وہ ہماری ایک ملاقات ہوئی تھی. شامی صاحب نے ان کو کہا تھا کہ یار مل جائیں بیٹھ جائیں، ہر 3 سال بعد یہاں پہ کوئی نہ کوئی تماشا لگا ہوتا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان کا اگر آپ نے کوئی میکانزم بنا دیا ہے اس کی تقرری کا تو یہ بھی دیکھ لیں. تو ادھر تو عارف الوی صاحب نے کہا نہیں ان کے ساتھ ہم نے بات نہیں کرنی.
उन्हीं के साथ जाके बात करनी है तो जाओ भुगतो फिर। और ये कि बैठ के कसीदे पढ़ने हैं कि इमरान खान ये है, इमरान खान वो है, ये इशू है। इमरान खान ने क्या नहीं किया, मतलब घड़ी चोरी से लेके और कौन सा काम नहीं किया। ये बनी गाला घर कोई नहीं है, दरखास्तें कितनी थी, नवाज शरीफ से कितने प्लॉट लिए। और यार इस सभा में सारे नंगे हैं, एक को फरिश्ता ना साबित करें। हम फरिश्ता नहीं साबित कर रहे, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कानून तो सबके लिए एक सा कर लीजिए। हम सिर्फ ये कहना चाह रहे हैं कि कानून सबके लिए एक सा कर लीजिए ना इमरान भाई, हम किसी को फरिश्ता नहीं साबित कर रहे। इस तरह नहीं होता, इस तरह नहीं, सबको एक साथ ट्रीट कर लीजिए ना, दैट इज इट। नहीं चलते। मेरी गुजारिश सुन लें, बात यह है कि एक आपने चूंकि फौज साथ थी तो बनी गाला वाला जो सारा का सारा जो ट्रांजैक्शन सारी की सारी वो जो बैंक बंद हो चुके हैं उसके ऊपर सादक और अमीन, और आज फौज कहीं और पे सेट है तो फैसला आता है कि मिस्टर नियाजी तुम 2 नंबर आदमी हो। किस मुल्क में रहते हैं आप? मैं कहां? जावेद साहब यही से स्टार्ट करूं, मैं आप ही की तरफ आऊंगा, मुझे बार बार पीछे मैं सिर्फ एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आऊंगा। एक छोटे ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो एसआर राणा साहब ऐड करना चाहेंगे और आई हैव टू गो टू अजमल जामी साहब, एक छोटा सा ब्रेक।